कागजात पेश कर रहा था और फिर एक वक्फा हुआ। मैं जहां से बात मैंने छोड़ी थी वहीं से आगाज करता हूं और अर्ज ये है कि मैंने अर्ज किया वो पस मंजर आपके सामने और मौजूद अवान के सामने रख रहा था, जिस पस मंजर को सामने रखते हुए जॉइंट अपोजिशन अदालत में गई और अदालत उज़्मा ने सो मोटो नोटिस भी लिया। जनाब वाला, मैं ये भी अर्ज करता चलूं कि जिस कम्युनिकेशन का जिक्र रहा है और पूरे मुल्क में उसकी सदाकत, उसकी सच्चाई, उसकी ऑथेंटिसिटी के बारे में एक बहस चली है, मैं अर्ज करता चलूं और ऐवान को यह अर्ज करना चाहूंगा कि नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के सामने जब पूरी मारूजात रखी गई, कम्युनिकेशन की तफसीलात से उनको आगाह किया गया, जो कि एक टॉप सीक्रेट डॉक्यूमेंट है, तो उन्होंने पूरी गुफ्तगू को सुनकर दो फैसले किए। एक फैसला कि हमें फौरी डीमार्श करना चाहिए, चुनाचे दफ्तर खारजा ने इस्लामाबाद में डीमार्श किया और वॉशिंगटन में डीमार्श किया, और दूसरा हुक्म सादर फरमाया कि जो पार्लियामेंट्री कमेटी है और नेशनल सिक्योरिटी, उसका इजलास बुलाया जाए और वो इजलास इन मामलात को, इस कम्युनिकेशन को सामने रखते हुए वो बात की तह तक पहुंचे और प्रोब करें हकायक क्या है। आप जनाब स्पीकर ने इजलास कन्वीन किया, साथ भाई जी ख्वाजा साद रफीक साहब तशरीफ रखें। जनाब स्पीकर ने इजलास कन्वीन किया, ऑपोजिशन को दावत दी गई कि इजलास में आए। अगर उनको कोई विस्वसा है, अगर उनको कोई तशवीश है कि हम गलत बयानी से काम ले रहे हैं और वो जो कम्युनिकेशन है वो जिस नहीं करती, तो वो हकायक सामने आ जाएंगे। जनाब वाला, रूलिंग वोटिंग से पहले, वोटिंग से इनकार नहीं किया था डिप्टी स्पीकर ने। मैं रिकॉर्ड दुरुस्त करना चाहता हूं। उन्होंने कहा था कि नई सूरत हाल ने जन्म लिया है, उस नई सूरत हाल को देख लीजिए और उसके मुताबिक हमें आगे बढ़ना चाहिए। बहरहाल मैं ये अर्ज करता चलूं जनाब वाला, अब ये सारा पस मंजर है और इस पस मंजर में ये वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की जुस्तजू हो रही है। जनाब वाला, कौम इस बात की गवाह है, कौन नहीं जानता, पाकिस्तान की आवाम जानती है, पाकिस्तान का मीडिया जानता है कि, और कैमरास रिकॉर्ड कर रहे हैं कि एक हॉर्स ट्रेडिंग का एक माहौल जो पैदा किया गया, वफादारियां बदलने की जो कोशिश की गई, लोगों को अपने साथ मिलाने की कोशिश की गई, जमीन फरोशी का जो बाजार लगा वो पाकिस्तानी कौम ने देखा, टिकटों के वादे किए गए, सुनहरी ख्वाब दिखाए गए वफादारियां तब्दील करने के लिए, और उसने जो एक माहौल पैदा किया। सवाल यह उठता है कि वो जो जुम्बिश थी, वो जो कोशिश थी, वो आईनी थी, जो आइन के तकद्दुस की बात कर रहे हैं और हमें करनी चाहिए। आइन की पासदारी हम पर लाजिम है। जनाब चेयरमैन, क्या वो कुव्वतें जो आइन के तहफ़्फ़ुज़ का जिन्होंने कसम उठाई है, क्या वो नहीं देख रही कि बाजार लगा है, बोलियां लग रही हैं, ज़मीन फरोशी हो रही है, वफादारियां तब्दील की जा रही हैं, अक्सरियत को अकलियत में तब्दील किया जा रहा है। बाहर ना हो जनाब वाला, ये भी एक चीज है। मैं आज कहता चलूं फिर जनाब वाला, इसी से मैं कड़ी जोड़ना चाहता हूं कि ये अभी नहीं हुआ, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस से पहले भी तहरीक इंसाफ इस चीज का तकाजा कर चुकी है कि हमें इस रविश के खिलाफ दीवार डालनी होगी। और जनाब वाला, सेनेट का इलेक्शन होता है, सेनेट के इलेक्शन में कौन का क्या हुआ, किस तरह खरीदो फरोख्त हुई, और मुझे कहने दीजिए
قائد حزب اختلاف سینٹ کے میرے سامنے تشریف فرما ہے گیلری میں. انہوں نے جو خرید و فروخت کی, ووٹ خریدے گئے اور ہم نے اعتراض کیا, اور کس طرح انہوں نے اپنے سینٹ کی سیٹ حاصل کرنے کے لیے جو بازار لگایا اس کی ویڈیوز ہم نے پٹیشن ڈالی, الیکشن کمیشن میں گئے, الیکشن کمیشن میں ویڈیوز پیش کی, ثبوت دیے. 1 سال جناب چیئرمین, 1 سال تحریک انصاف الیکشن کمیشن کا دروازہ کھٹکھٹاتی رہی ہے, تاریخ در تاریخ, تاریخ در تاریخ پڑھتی رہی, اور بالآخر پوری جدوجہد کے بعد بحث مکمل ہوئی, وکلا کے دلائل مکمل ہوئے, اور دلائل کے بعد آج تک 1 سال ہو گیا, ثبوت کے باوجود, ویڈیوز کے باوجود, خرید و فروخت کے حقائق کے باوجود 1 سال ہو گیا ہے ججمنٹ ریزرو پڑی ہے. 1 سال ہو گیا ہے ججمنٹ ریزرو پڑی ہے, اور ابھی تک ہمیں انصاف نہیں ملا. اگر ہم نے بر وقت فیصلے کر لیے ہوتے, اگر ہم نے اس چیز کے سامنے بند باندھا ہوتا تو آج ہم اس کیفیت سے دو چار نہ ہوتے. جناب چیئرمین, میں یہ عرض کر دوں, جو اٹیمپٹس اور بلیٹنٹ اٹیمپٹس ہو رہی ہیں یا کی جا رہی ہیں در پردہ رجیم چینج کی, وہ کسی سے پوشیدہ نہیں ہے. یہ ریکارڈ کی بات ہے, آج ہم ہیں کل نہیں ہوں گے. ہم سے بڑی بڑی ہستیاں یہاں ہو گئی ہیں, ہاں آپ بھی نہیں ہوں گے. انسان فانی ہے, انسان فانی ہے. ایک لمحے کا مجھے پتا نہیں ہے کہ اگلا سانس ہوگا نہیں ہوگا. انسان فانی ہے قبلہ, انسان فانی ہے, موت برحق ہے. یہاں بڑی بڑی ہستیاں ہو گزری, بڑے بڑے نامور لیڈر یہاں پیدا ہوئے, اس قوم نے پیدا کیے. آج وہ 6 من مٹی کے نیچے سو رہے ہیں, کل ہم بھی نہیں ہوں گے. لیکن تاریخ گواہ ہوگی. تاریخ, حقائق کبھی چھپتے نہیں ہیں, دبائے جا سکتے ہیں, پردے میں رکھے جا سکتے ہیں, چھپائے جا سکتے ہیں, لیکن ایک وقت آئے گا جناب چیئرمین کہ تاریخ ان کو بے نقاب کرے گی. تاریخ ان لوگوں کو جن لوگوں نے یہ سارا ناٹک رچایا ہے ان کو بے نقاب کرے گی. یاد رکھیے, جیسے ماضی کی گرستانیاں بے نقاب ہو گئیں, اور مورخ نے, اس کے قلم نے, اور بڑا ظالم ہے اس کا قلم, نہیں بخشتا کسی کو. جس طرح اس نے چیزیں قلم کی ہیں وہ سامنے آ جائیں گی. جناب والا, میں اگلے نقطے پہ آنا چاہتا ہوں. میرے وزیر اعظم نے قوم کو کہا, اور میں دہرانا چاہتا ہوں کہ آج ہمیں فیصلہ کرنا ہے کہ بحیثیت قوم کے ہم نے کس طرح جینا ہے. خودداری سے, خود مختاری یا غلامی. آج پاکستان, جناب چیئرمین, آج پاکستان تاریخ کے دوراہے پہ کھڑا ہے. آج قوم کو فیصلہ کرنا ہے, سر جھکا کے, نظریں گرا کے یا سر اٹھا کے جینا ہے. یہ فیصلہ کرنا ہے قوم نے, یہ فیصلہ کرنا ہے قوم نے. اور جناب والا, اس فیصلے پہ ہم کیوں آئے, میں آج ریکارڈ پہ کرنا چاہوں گا. میں آج بھی, اور آخری دن ہے شاید میرا, اور یقیناً ایز فارن منسٹر آف پاکستان میں آن ریکارڈ لانا چاہتا ہوں. I want to take this August House into confidence. Mr. Chairman, جب ماسکو کا دورے کا فیصلہ کیا گیا, اور یہ ایک دن میں نہیں ہوا, اس کا یوکرین کی صورتحال سے, کانفلکٹ سے کوئی تعلق نہیں ہے. 2 مہینے سے یہ سلسلہ چل رہا تھا ایک بائی لیٹرل وزٹ کا. بالآخر ایک وزٹ کی دعوت آئی اور وزیر اعظم نے وہاں جانے کا فیصلہ کیا. جب جانے کا فیصلہ کیا, مشاورت سے کیا کہ جانے کا فائدہ کیا ہوگا, اس دورے کی نوعیت کیا ہے. جناب چیئرمین, کوئی بائی لیٹرل وزٹ تھا. اس وزٹ کے پیچھے پاکستان کی بہتری تھی. 2 چیزیں تھی. ابھی یوکرین کی صورتحال سامنے نہیں آئی تھی.
अभी वहां चढ़ाई नहीं हुई थी, अभी वहां फौजें नहीं गई थी. Yes, it's on record. You can keep smiling, but it's on record. अभी वहां चढ़ाई नहीं हुई थी. हमने बुलाया, मशावरत की प्राइम मिनिस्टर हाउस में. मैं रिकॉर्ड पे लाना चाहता हूं पाकिस्तान के सीजन डिप्लोमेट्स को, साबका फॉरेन सेक्रेटरीज को, जो सुफरा जो मॉस्को में रशिया में जिन्होंने सर्व किया, उनको, एकेडेमिया के लोगों को, मीडिया के चंद लोगों को बुलाया, मशावरत की क्या किया जाए. जाए तो उसके प्रोज क्या हैं, कॉन्स क्या हैं, न जाए उसके प्रोज और कॉन्स क्या हैं. उसके बाद फैसला किया गया. सबकी मशावरत से तन्हा इमरान खान ने नहीं, तमाम स्टेक होल्डर्स की मशावरत से फैसला किया कि नहीं, पाकिस्तान के इंटरेस्ट में है कि इस बायलैटरल विजिट को जारी रखा जाए. चुनाचे जनाब वाला वहां हम जाते हैं, लेकिन यह भी कहता चलूं, और यह अब मैं कहना चाहता हूं, जब हम ये फैसला करते हैं, हमें खुद मुख्तार मुल्क है. पाकिस्तान छोटा सही, पाकिस्तान इज अ सॉवरेन स्टेट, मिस्टर चेयरमैन, इट अ सॉवरेन स्टेट. यार, आपको अपनी सॉवरेनिटी पे आप शायद ना बनना चाहते हो, आप गुलामी का तौक कबूल करना चाहते हो, हम नहीं चाहते. है ना बीबी, आप गुलामी का तौक तबाह करना चाहते हैं, हम नहीं चाहते. अब फर्क ये है, मैं रिकॉर्ड पे लाना चाहता हूं, बिफोर वी लीव, द नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका calls the national security advisor of Pakistan and says, do not go. Categorically. मुझे बताइए, कौन बताए, कहां होता है कि एक सॉवरेन स्टेट को उसके बायलैटरल विजिट से इस तरह रोका जाए? कहां होता है? और कौन सी खुद मुख्तार कौम और खुददार कौम ऐसा कबूल करती है? जनाबे वाला, मैं अर्ज करता चलूं, उसके बाद मैं अर्ज करता चलूं, हम No cross talk, जी. No cross talk. Do I have your permission, Rana Saab? Do I have your permission? Do I have your permission? No Rana cross Saab? talk, जी. Can I speak? With your permission, not the chair's permission, with your permission. Thank you, sir. Thank you. जनाबे वाला, अब हमने ये भी फैसला किया कि जब हम जाएंगे तो वहां हम अपना इनपुट देंगे on this new crisis that had erupted in Europe, the Ukraine crisis. And we will advocate dialogue and diplomacy because we do not want innocent lives lost. We are not in favor of any aggression. Pakistan is a country that respects the UN Charter. Pakistan is a country that believes in international law. We are a country that believes in self-determination. We are a country that has never supported use or threat of use of force. That has been the policy of Pakistan. उस पॉलिसी को रिइटरेट हमने किया. कहां किया? जनरल असेंबली में हमारे मंदूब खड़े होकर पाकिस्तान का नुक्ता नजर पेश किया. और जब नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर ने, अमेरिका के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर ने हमें कहा, तो हमने कहा, दिस इज आवर पोजीशन एंड दिस पोजीशन वी हैव टेकन इन द जनरल असेंबली, यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली. जनाबे वाला, और फिर हमने ये भी कहा कि हम अपना किरदार जो अदा कर सकते हैं हम करेंगे फॉर पीस. प्राइम मिनिस्टर हैज ऑलवेज सेड, एंड लेट मी रिइटरेट, we are willing, after 20 years of devastation and sacrifice, we are willing to be partners in peace, not in conflict anymore. That is the policy of the PTI government जो हमने आपके सामने रखी. We are against aggression. We are against terrorism. And who knows? Who should know better than the United States of America that Pakistan has paid a huge price. 83,000 casualties. Over $150 billion of economic loss, and the lost economic opportunities I cannot even account for.
जनाब चेयरमैन, ये है सूरत हाल। इस सूरत हाल के बावजूद हमने ये भी रिकॉर्ड में लाना चाहता हूं, यूक्रेन के साथ हमारे अच्छे ताल्लुकात थे और हैं। इसी असना में यूक्रेन के वजीर खारजा से मैं बात करता हूं, मैं उनसे सारी सूरत हाल से आगाही हासिल करता हूं। पाकिस्तान के 3000 बच्चे फंसे हुए थे, स्टूडेंट्स, हमारे शहरी वहां फंसे हुए थे। और मुझे याद है बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कहा, कौन उनको वापस लेकर आएगा? मैंने कहा हम लेकर आएंगे, और आज मैं कह रहा हूं सबको वापस लेकर आए हैं खैर खैरियत से। वो आज आ चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह, कोई पाकिस्तानी की जान वहां जाया नहीं हुई, अल्लाह का करम हुआ। जनाबे वाला, अब मैं अर्ज करता चलूं, हमने जो कोशिश कर सकते थे, ह्यूमैनिटेरियन कॉरिडोर की बात हुई, वी नॉटेड इन अप्रूवल। ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस की बात की, मैंने खुद रवाना की इसी एयरपोर्ट से, चकलाला से, मैं खुद ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस यूक्रेन के सिविलियंस के लिए मैंने वहां से रवाना की जनाब वाला। और फिर वजीर आजम ने भी वहां जो गुफ्तगू की वो मैं उसका गवाह हूं जनाब वाला। इसी जहां कुर्सी पे आप बैठे हैं, इसी ऐवान में 22 और 23 मार्च को उम्मा की वज़रा खारजा का इजलास होता है, 48वां इजलास होता है। और वहां और जहां चीजें, कश्मीर का मसला, अफगानिस्तान का मसला और चीजें जो ज़ेरे बहस आती हैं, वहां यूक्रेन का मसला भी उठाया जाता है। और वहां पाकिस्तान फिर किरदार अदा करता है। और इस ऐवान को मैं मुतलह करना चाहता हूं, हमने क्या किरदार अदा किया? कंसेंसस बिल्ड किया, और वो जो कंसेंसस हमने बिल्ड किया वो आज इस्लामाबाद डिक्लेरेशन जो वज़रा खारजा के इजलास के इख्तिताम पर जारी किया गया, वो उसका हिस्सा है, वो तारीख का हिस्सा है, वो दफ्तर खारजा के रिकॉर्ड का हिस्सा है। उसका मुताला कर लीजिए। उसमें हमने क्या किया? हमने कंसेंसस बिल्ड किया ऑफ द 57 कंट्रीज ऑफ द इस्लामिक उम्मा, और कहा, मुझे उन्होंने ये एजाज बख्शा एज चेयर ऑफ द CFM कि मैं OIC क्या दीगर अहम ममालिक से मशावरत के बाद किरदार अदा करूं। चुनांचे सऊदी अरेबिया के वजीर खारजा से, बहरीन के वजीर खारजा से और कुछ वज़ीर खारजा से, मैंने तुर्की के वजीर खारजा से मशावरत का अमल जारी किया कि किस तरह पाकिस्तान इस नाहक और जो बेजा लड़ाई हो रही है, इससे किस तरह इंसानियत को बचा सकता है। और फिर चीन के वजीर खारजा से बात की। और मैं जब नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास हो रहा था, आई वाज इन चाइना मीटिंग द फॉरेन मिनिस्टर्स ऑफ सेंट्रल एशिया, मीटिंग द फॉरेन मिनिस्टर ऑफ रशिया, मीटिंग द फॉरेन मिनिस्टर ऑफ चाइना एंड अदर इंपॉर्टेंट फॉरेन मिनिस्टर्स। और वहां मैं हाउस को बताना चाहता हूं, मुझे चीन के वजीर खारजा ने कहा, वी हैव गिवन थॉट टू व्हाट यू हैव सेड, और अगर OIC फॉर अ पीसफुल रेजोल्यूशन ऑफ यूक्रेन कोई किरदार अदा करना चाहती है, तो मुझे स्टेट काउंसिलर फॉरेन मिनिस्टर वांगी ने कहा, अंडर योर लीडरशिप चाइना इज विलिंग टू सपोर्ट दैट इनिशिएटिव। दैट वाज अ ग्रेट रिकग्निशन ऑफ पाकिस्तान्स डिप्लोमैटिक रोल। जनाबे वाला, मैं आगे चलूं, कम्युनिकेशन का जिक्र हुआ। मोहतरम कायदे इस इख्तिलाफ तशरीफ फरमा है जनाब शहबाज शरीफ साहब, मैंने आपका बयान सुना। आप फरमाते हैं कि अगर कोई ऐसा है मरासला तो पार्लियामेंट में रखा जाए। आपने फरमाया पार्लियामेंट में रखा जाए, रिकॉर्ड की बात कर रहा हूं। उसके अलावा बिलावल भुट्टो जरदारी साहब इस वक्त नहीं बैठे, उनका भी बयान मैंने सुना। वो फरमाते हैं कि ये फेक है, डॉक्यूमेंट फर्जी है, फरोई है। और फिर मरियम नवाज साहिबा, उनका मैंने बयान सुना, वो फरमाती है कि दिस डॉक्यूमेंट वाज ड्राफ्टेड इन द फॉरेन ऑफिस ऑफ पाकिस्तान। ये बहुत बड़ा इल्जाम है, ये बहुत बड़ा इल्जाम है। ये हकीकत के बाद अल्लाह रोजे से हूं, खुदा को, ये अल्लाह के नाम है ऊपर, खुदा गवाह बनाकर कह रहा हूं, गलत बयानी नहीं कर रहे थे, कौम से झूठ नहीं बोल रहे थे, हकायक पेश कर रहे थे, हकायक पेश कर रहा हूं।
मैं आज फिर कहना चाहता हूं, that document that I read and received is an authentic document. आपकी इंटरप्रिटेशन फर्क हो सकती है, मेरी इंटरप्रिटेशन फर्क हो सकती है, but that is an authentic document written and sent by a grade 22 officer, by a seasoned diplomat posted in Washington, for a non-circulation document, for eyes only, मुख्तसर. मैं बिल्कुल उनको कहना चाहूंगा कि खुदारा अपने मंजे हुए सफारतकारों की उनकी प्रोफेशनलिज्म को डाउट ना कीजिए. कल ये जिम्मेदारी आपके पास हो सकती है, कल आप उस मनसब पे होंगे, यही इंस्टीट्यूशन ने आपके साथ काम करना है. इंस्टीट्यूशंस का एहतराम करना हमारा फर्ज है. अगर हमने एज ए डेमोक्रेसी ग्रो करना है, अगर हमने इवॉल्व करना है, तो हमें इदारों का एहतराम करना सीखना होगा, और यही हम करने की कोशिश कर रहे हैं. जनाब स्पीकर, जनाब वाला, अब सवाल ये है कि सवालिया निशान लगा दिया गया. अब भी अगर मोजेस मेंबरान हिज़्ब इख्तिलाफ उस डॉक्यूमेंट के बारे में सवालिया निशान रखते हैं, I'm ready to make a proposal. I'm ready to make a proposal, Mr. Chairman, on the floor of the House. Let's go into an in-camera session and let the ambassador of Pakistan in Washington come and tell the House and brief the August members of the House that whatever he sent, does he stand by that or not? दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा. मैं ये आपको अर्ज करना चाहूंगा. वजीर आजम ने ख्वाहिश जाहिर की और मेरे कई कोलीग जहां तशरीफ फरमा हैं, उन्होंने मुझसे भी कहा, एंड आई रिस्पेक्ट तुम, कि उसको ले जाओ. हमने ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट्स और हर चीजों को एग्जामिन करने के बाद वजीर आजम ने कौम के सामने मौक़िफ़ पेश कर दिया. कल उसको दोहराने की जरूरत नहीं है. उन्होंने कौम को एतमाद में लिया. जनाबे वाला, मैं आगे चलना चाहता हूं और वो ये है कि बताइए, अगर ये गुफ्तगू से ये निचोड़ निकले कि अगर तुम यहां से बाज ना आए तो बहुत बुरे नतीजे होंगे. अगर वोट ऑफ कॉन्फिडेंस, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस अगर पास हो जाता है तो हम पाकिस्तान को माफ कर देंगे, हम पाकिस्तान को माफ कर देंगे. और अगर वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस कामयाब हो जाता है तो फिर कौम को बताना चाहता हूं, हम पाकिस्तान को आइसोलेट कर देंगे एंड यू विल हैव टू फेस सीरियस कॉन्सिक्वेंसेस. ये धमकी नहीं तो क्या है कौम को? अगर नाकाम हो, जी मैं वही मतलब है. तो फिर धमकी किसको कहते हैं? ये भी आज कौम को इसके बारे में एक राय कायम करनी चाहिए. जनाबे वाला, मैं आगे चलना चाहता हूं. अमेरिका के साथ हमारा एक तवील ताल्लुक रहा है. And those who have served in the Foreign Office, and I see some faces here who have been in the Foreign Office, they know that Pakistan-US relations have been cyclical in nature. We were the most allied of the allies, and we were the most sanctioned of the allies. ये पाकिस्तान की तारीख में इस बात गवाह है, इस बात की. जनाबे वाला, मैं इसका कहता चलूं, हम जितना को क्या करते हैं, हम अलीफ रहे हैं, उनके साथ अच्छे ताल्लुकात हम रखना चाहते हैं. हम किसी से बिगाड़ना हमारा ऑब्जेक्टिव नहीं है, पाकिस्तान का ऑब्जेक्टिव नहीं है, पाकिस्तान का मफाद नहीं है. लेकिन जनाबे वाला, वो कहते हैं that the US wants Pakistan to support them on all issues important to the United States, understandably. But my question is, Mr. Chairman, there are issues that are of Pakistan's concern. Why do they remain quiet on that? मैं आज on the floor of the House कहना चाहता हूं, क्या ये ऐलान बताए
کہ پاکستان کی عوام کا قوم کا مسئلہ کشمیر ایشو نہیں ہے کہ نہیں ہے؟ بتائیے ہے کہ نہیں ہے؟ جموں اور کشمیر آپ کا مسئلہ ہے کہ نہیں ہے؟ کیا اقوام متحدہ کی قراردادیں ہیں کہ نہیں ہے؟ اور اگر ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ اپنا کردار ادا کریں تو کہتے ہیں نو ڈو اٹ بائیلیٹرلی. ہندوستان جو کہتا ہے وہ ہم تھرڈ پارٹی انٹرونشن کی اجازت نہیں دیں گے. Not realizing that two atomic states, neighbors, can, if go to war, can be devastating for the region, and the whole region and the globe will be sucked into that crisis, even if we want to intervene or not. جناب چیئرمین, میں اس سوال کے سامنے حالیہ واقعہ رکھنا چاہتا ہوں. کیا قوم نہیں جانتی کہ 9 مارچ کو ہندوستان ایک میسائل بقول ان کے ایکسیڈنٹل فائر ہو جاتا ہے, اور وہ میسائل 124 کلومیٹر پاکستان کی سرحد میں آ گرتا ہے. میاں چنو کے پاس اللہ کا لاکھ شکر ہے کہ جانی نقصان نہیں ہوا, اللہ کا لاکھ شکر ہے. لیکن وہ کہتے ہیں, جب ہم نے ایکسپلینیشن مانگا تو کہتے ہیں اٹ واز این ایکسیڈنٹل فائر. Will you tell the nation, or will you tell the Security Council? And I've written to the President of the Security Council, and I've written to the Secretary General of the United Nations. میں نے خط لکھ کے بھیجا ہے کہ Secretary General, that accidental fire could have led to an accidental war between two neighbors that are atomic powers, and the reaction time is not hours, it's minutes. It's such a dangerous game that India has played. And where are their SOPs? Where are the protocols? Where was the self-destructive system? That missile is capable of carrying a nuclear warhead. Let the nation know. قوم کو معلوم ہونا چاہیے یہ کتنی بڑی. ہم بات کرتے ہیں سناٹا, کوئی خاطر خواہ جواب نہیں دیتا. جو آج تک کہتے ہیں ڈائلاگ کرو, ہم نے کب ڈائلاگ سے انکار کیا ہے؟ میرا وزیر اعظم کہتا ہے you take one step towards peace, I will take 2. لیکن وہاں جو ہندوتوا کی سوچ غالب آئی ہوئی ہے, وہ جو RS مینٹلٹی آج دلی پہ غالب ہے, وہ ڈائلاگ نہیں چاہتی. وہ کشمیریوں کو جکڑے رکھنا چاہتی ہے, وہ ظلم کی چکی میں ان کو پیسنا چاہتی ہے. جناب والا, پھر چلیے آپ علم بردار ہیں, چلے مسئلہ کشمیر میں آپ کو دلچسپی نہیں ہوگی, انسانی حقوق میں تو دلچسپی ہے آپ کو. The Western democracies of the world are advocates and torch bearers of human rights. جناب چیئرمین, ایمانداری سے بتائیں کہ کیا مقبوضہ کشمیر میں ہیومن رائٹس وائلیشنز نہیں ہو رہی؟ اور اگر ہیومن رائٹس وائلیشن ہوتی ہیں, ہم ہیومن رائٹس کاؤنسل میں جاتے ہیں, کیا رویہ اپنایا جاتا ہے؟ اس پہ خاموشی کیوں اختیار کی جاتی ہے؟ سمٹ آف ڈیموکریسیز دعوت دیتے ہیں, پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان کو دعوت دی جاتی ہے. اٹس اے ورچوئل سمٹ. میں پوچھتا ہوں کہ بتائیے اس کے طریقہ کار کیا ہوگا؟ وہ کہتے ہیں ہاں ہم نے وزیر اعظم کو دعوت دی ہے. مت بھولیے وہ پاکستان کا وزیر اعظم ہے. شخصیت سے آپ کو اختلاف ہو سکتا ہے, لیکن پاکستان کا وزیر اعظم ہے, اس کو دعوت دی جاتی ہے. کہتے ہیں he can participate through a 3-minute recorded statement. اور اس کے بعد جو ڈائلاگ ہوگا جس میں نریندر مودی تو شامل ہو سکتا ہے, اس میں عمران خان شامل نہیں ہوگا. تو میں نے کہا اور درست کہا عمران خان صاحب کو کہ ہمیں پھر اس سمٹ میں جانے کی ضرورت نہیں ہے, اور ہمیں کسی کیمپ پالیٹکس کا حصہ بننے کی ضرورت نہیں ہے, اور ہم جانتے ہیں کہ اس کے مقاصد کیا تھے. جناب والا, چین کی کنٹینمنٹ کی پالیسی آتی ہے, سی پیک کی بات ہوتی ہے. آپ جانتے ہیں
کہ سی پیک کے خیر خواہ کون ہیں اور سی پیک کے بدخواہ کون ہیں, اور اس پہ اتفاق ہے قوم کا کہ there is a national consensus on this flagship project of CPEC, of BRI. Janab Wala, because Pakistan feels, and my government feels, and the PTI government feels, this is a project that can enhance regional connectivity and lift millions of people out of poverty if this goes ahead and bring prosperity to the people of Pakistan. Janab Wala, پھر ہم کہتے ہیں کہ آئیے آگے بڑھتے ہیں. اظہار کیا جاتا ہے کہ ناراضگی کا اظہار کیا جاتا ہے کہ ہم نے ایبسٹین کیا, ہم نے ووٹ پہ ایبسٹین کیا, جنرل اسمبلی میں ایبسٹین کیا, ہیومن رائٹس کاؤنسل میں ایبسٹین کیا. میں سوال اٹھاتا ہوں ان سے کہ ہم نے ایبسٹین کیا, لیکن جو آپ کا نیٹ سیکورٹی پرووائڈر ہے, جو انڈو پیسفک اسٹریٹجی کا حصے دار ہے آپ کا, وہ سیکورٹی کاؤنسل کا ممبر ہے, انہوں نے ایبسٹین کیا؟ جی ہاں کیا. وہ جنرل اسمبلی میں جاتا ہے, وہ ایبسٹین کرتے ہیں کہ نہیں کرتے؟ کرتے ہیں. وہ ہیومن رائٹس کاؤنسل میں جاتا ہے, ایبسٹین کرتے ہیں؟ جی ہاں کرتے ہیں. IAEA میں جاتا ہے, ایبسٹین کرتے ہیں؟ جی ہاں کرتے ہیں. تو سوال یہ ہے, ہندوستان کو آپ ایک اور نظر سے دیکھنا چاہتے ہیں اور پاکستان کو ایک اور نظر سے دیکھنا چاہتے ہیں. ماجرا کیا ہے؟ ماجرا کیا ہے؟ یہ عقدہ تو حل کر دیجئے قوم کے لیے. جواب پتہ کیا ملتا ہے جناب چیئرمین؟ جواب آتا ہے, اور میں عرض کر دوں کہ we look at India through the lens of China. چائنا کنٹینمنٹ کا جو ایک تصور ہے وہ غالب آ رہا ہے اور وہ ہمارے سامنے ہے. جناب والا, اب میں یہ عرض کرتا چلوں اور ریکارڈ پہ لانا چاہتا ہوں کہ تحریک انصاف کی حکومت کی خارجہ پالیسی میں سب کے ساتھ اچھے تعلقات بنانا ہے, اور اس کا بنیادی مقصد پاکستان کی ڈپلومیٹک سپیس بڑھانی ہے. ہم روس سے, چین سے, امریکہ سے, یورپین یونین سے, امہ سے, افریقن کانٹیننٹ سے انگیج افریقہ پالیسی کے ذریعے اپنے تعلقات کو مزید فروغ دینا چاہتے ہیں, اور یہ ہم نے کوشش کی ہے اور اس کا امپیکٹ بھی ہوا ہے. اب جناب والا, we want good relations with everyone, and we don't want to be hostile to any country. That has been our policy. اور عمران خان کہتے ہیں کہ اگر قوم فیصلہ کرے کہ آزاد خارجہ پالیسی قوم کو چاہیے, کیا پچھلے کئی دہائیوں کی طرح آپ نے رینگتے رہنا ہے چونٹیوں کی طرح, شاہین کے پروں کی طرح اڑنا ہے یا چونٹی کی طرف رینگنا ہے؟ یہ آج فیصلہ کرنا ہے قوم نے, یہ فیصلہ کرنا ہے آج قوم نے. اور آج اس فیصلے کا لمحہ آ گیا ہے, اور آج قوم کو یہ فیصلہ کرنا ہے. جناب والا, میں آگے چلتا ہوں. یہ ایوان بیٹھا ہے اور میں نے پیپلز پارٹی کے دوستوں سے بڑی بازگشت سنی ہے اس کی. کیا sovereignty of parliament, supremacy of parliament, and rightly so, and rightly so. I support that concept, چاہے پیپلز پارٹی لیتی ہے یا کوئی اور لیتا ہے. It's right. When they say that, I am in agreement with that. Because who are we? We are the custodians of the Constitution of Pakistan. We are custodians of the will of the people of Pakistan. And that is why parliamentary sovereignty is important to Pakistan Tehreek Insaf. جناب والا, آرٹیکل 69 کیا کہتا ہے؟ آرٹیکل 69 سوورنٹی آف پارلیمنٹ کے بارے میں کیا کہتا ہے؟ میری بات چھوڑیے, سینیٹر رضا ربانی جو ایک پائے کے وکیل بھی ہیں, ایک دیانتدار سیاستدان بھی ہیں, ان کی اپنی ویڈیو کلپس قوم کو سنا دیجئے. وہ آرٹیکل 69 کے بارے میں وہ کیا ان کی رائے رہی ہے قوم کے سامنے ہے. دودھ کا دودھ, پانی کا پانی ہو جائے گا. جناب والا, میں بات کو آگے لے کے چلنا چاہوں گا. ہماری رائے میں اسپیکر کی رولنگ جسے کہتے ہیں نا دی کانسیپٹ آف فائنالٹی,
फाइनैलिटी, प्लीज अंडरस्टैंड दैट। और अगर स्पीकर की रूलिंग को फाइनैलिटी नहीं देनी तो एक नया पेंडोरा बॉक्स खुल रहा है, एक नई डिबेट शुरू होगी, याद रखिए, होगी सर, होगी। इसलिए मैं अर्ज करना चाहता हूं, आइए पाकिस्तान के आइन का मुताला कर ले। हमारे फ्रेमवर्क ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन क्या कहते हैं? दे से वी द फ्रेमवर्क ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान, जिसमें हमारे बुजुर्ग थे, वो कहते हैं वी वांट ट्राइकोटोमी ऑफ पावर and there are three organs of state: the judiciary, the executive and the legislature, and they have assigned specific roles. There is a role for the judiciary and they are the finer interpreters of the constitution. There is a role for the legislature. They are lawmakers. They can even amend the constitution in their wisdom if they so feel. That's the authority of this house. That's the authority of this august house. They can amend the constitution of Pakistan. जनाबे वाला, और वो कहते हैं एग्जीक्यूटिव का अपना रोल है। और जब तक हम इन क्लियर डिमार्केशंस को नहीं समझेंगे, पाकिस्तान की जमहूरियत और पाकिस्तान की गवर्नेंस जो हम हासिल करना चाहते हैं जनाब चेयरमैन, उसमें वो निखार नहीं आएगा जो निखार ये कौम देखना चाहती है। जिस निखार की ये कौम आरजूमंद है, वो करोड़ों लोग जो अपने वोट के जरिए हमें मुंतखब करके यहां भेजते हैं, वो देखना चाहते हैं कि किस तरह वो गवर्नेंस का मयार बेहतर हो सकता है, किस तरह उनकी जिंदगी का मयार बुलंद किया जा सकता है। जनाबे वाला, ये भी आज आपके सामने है। फिर जनाबे वाला, हमारे हिज़्ब इख्तिलाफ के दोस्तों ने कहा कि ये तो एक अब्रप्ट ट्रांसफर किया गया एम्बेसडर असद मजीद का, कि वो सवालों जवाब की जद में ना आ जाए। जनाबे वाला, ये भी हकीकत के बरक्स है और मैं रिकॉर्ड को दुरुस्त करना चाहता हूं। जनाबे वाला, जनाब हमारे जो एम्बेसडर थे वॉशिंगटन में, असद मजीद खान, वो अपना 3 साल का टेन्योर मुकम्मल कर चुके थे। 11 जनवरी 2022 को उनका टेन्योर मुकम्मल हो गया था और हम एक नया पोस्टिंग प्लान बना रहे थे। उस नए पोस्टिंग प्लान में उनको ब्रसल्स मुंतखब उनके लिए कर दिया गया था कि वो हमारे ब्रसल्स में सफीर होंगे। एंड व्हाई वाज आई सेंडिंग हिम टू ब्रसल्स? बिकॉज ही इज अ सीजन्ड एंड अ पॉलिश्ड and a very sophisticated diplomat. And I thought the European Union is very important for Pakistan because of our trading linkages, because of GSP Plus. He will do a good job there. जनाबे वाला, ये पाकिस्तान की एम्बेसी 4 नवंबर, रिकॉर्ड की बात कर रहा हूं, चेक कर लीजिएगा, 4 नवंबर 2021 को हमारी एम्बेसी वॉशिंगटन के स्टेट डिपार्टमेंट को उनका एग्रीमेंट पेश करती है और फरवरी 22 में उनका सदर बाइडेन की एडमिनिस्ट्रेशन उनका एग्रीमेंट देती है और हमारे नए एम्बेसडर मसूद खान साहब अपनी जिम्मेदारियां संभाल लेते हैं। जनाबे वाला, जब डॉक्यूमेंटेशन की बात की जाती है तो मैं कौम को मुतला करना चाहता हूं। वो कहते हैं ना, क्या हुआ, ये बहुत बड़ा एक नाटक रचाया जा रहा है। नहीं जनाबे वाला, वो जो मीटिंग होती है वॉशिंगटन में, वो 7 मार्च को होती है और कमाल करिश्मा देखिए कि नो कॉन्फिडेंस मोशन 8 मार्च को जमा हो जाता है। 8 मार्च को जमा हो जाता है, गुफ्तगू 7 को, मोशन 8 को। कमाल है यार, सिंक्रोनाइजेशन की भी कमाल है। जनाबे वाला, मैं अर्ज करता चलूं, अब ये सब चीजें हैं और अगर आप ये हाउस, अगर ये आवाम समझता है कि दूध का दूध हो, पानी का पानी हो, तो आए इन कैमरा, हकायक आपके सामने पेश कर दिए जाते हैं। तजवीज तो कर सकते हैं ना भाई, तजवीज तो दे सकते हैं ना। अब जनाबे वाला, मैं आगे चलूं और मैं अपनी बात, ऑर्डर इन द हाउस प्लीज जी, मैं अपनी बात को
اختتام کی طرف لے کر جا رہا ہوں. جناب والا, بحث ہوتی ہے اعلیٰ عدلیہ الیکشن کمیشن کو دعوت دیتی ہے کہ آؤ پیش ہو اور ہمیں بتاؤ کہ نئے انتخابات کی صورتحال کیا ہو سکتی ہے. اور جناب والا, الیکشن کمیشن آف پاکستان کے جو بھی صاحب تھے, آئی مائٹ بی رانگ, میں نام نہیں لیتا اس لیے, میں ہو سکتا ہے چیف الیکشن کمشنر ہوں یا کوئی اور ہوں, وہ جا کے کہتے ہیں کہ میں اگلے 7 ماہ تک الیکشن نہیں کروا سکتا. اب معزز ممبران اسمبلی, آئین کیا کہتا ہے؟ آئین کہتا ہے کہ آپ ایک خود مختار ادارہ ہیں. 90 دن کے اندر انتخابات کرانا آپ کی آئینی ذمہ داری ہے, آئینی ذمہ داری ہے, اور آپ اس سے غفلت نہیں برت سکتے. فرض کیجئے جسٹ فار دا سیک آف ڈبیٹ مسٹر چیئرمین, نو کانفیڈنس موشن نہ آیا ہوتا, وزیر اعظم اپنی وزڈم میں اسمبلی ڈیزالو کر دیتے اور فریش مینڈیٹ سیک کرنے کا فیصلہ کرتے, تو کیا اس الیکشن کمیشن کو 90 دن میں انتخابات نہ کروانے پڑتے؟ کیا اس کی ذمہ داری نہیں بنتی تھی؟ بتائیے, آپ بتائیے. خاموشی کیوں ہو گئی؟ خاموشی کیوں ہو گئی؟ خاموشی ہو گئی. جس نے لگایا تھا بھائی جان, جس نے لگایا تھا, آئینی ذمہ داری تو نہیں بدلتی نا. خواجہ صاحب کل آپ لگ جاتے ہیں, میرا بھائی آپ لگ جاتے ہیں, یہ آئینی ذمہ داری آپ پہ آئی ہوتی ہے. سعد رفیق الیکشن کمشنر لگ جائے, یہ آئینی ذمہ داری آپ پر بھی آ جائے گی. یہ آئین کہتا ہے. آپ آئین کی بات کر رہے ہیں, آپ آئین کی بات کر رہے ہیں, میں اس آئین کے تقدس کی بات ہو رہی ہے نا, آئین کے احترام کی بات ہو رہی ہے نا, آئین کی پاسداری کی بات ہو رہی ہے نا, درد آئین کا ہے نا, درد اصولوں کا ہے نا. تو آئیں اس آئین کو دیکھیں, آئیں اس آئین کو پرکھیں, آئیں اس آئین کو پڑھیں جو آئین کے پاسدار بنے بیٹھے ہیں. جناب والا, میں کہتا ہوں یہ آپ کی آئینی ذمہ داری ہے, یہ آپ کی آئینی ذمہ داری ہے, اور یہ قوم تقاضا کرتی ہے کہ آپ اپنی آئینی ذمہ داریوں سے غفلت نہیں برتیں گے. جناب والا, میں عرض کرتا چلوں, اب 3.5 سال پاکستانی عوام کو گواہ بنا کر کہنا چاہتا ہوں آن دا فلور آف دس ہاؤس, 3.5 سال یہ سارا کنبہ, کچھ نئے نئے چہرے دکھائی دے رہے ہیں مجھے وہاں, کچھ نئے نئے چہرے دکھائی دے رہے ہیں. یہ سارا کنبہ, یہ میری نظر میں پورا کنبہ 3.5 سال یہ کہتے رہے نا انتخابات کراؤ, نہیں مانتے, شفاف نہیں تھے, مینڈیٹ چرایا گیا, عمران خان کو مسلط کیا گیا. یہ کہتے رہے نا, بتاؤ کہتے رہے کہ نہیں کہتے رہے؟ اب وہ کہتا ہے اچھا چلو عوام کے سامنے دیکھتے لوگ کیا فیصلہ کرتے ہیں. چلو سیاسی جماعتیں عوام سے رجوع کرتی ہیں, اور عوامی لیڈر عوام سے رجوع کرتا ہے, جو منتخب کر کے اس کو اس کرسی پہ بٹھاتا ہے, اس طبقے کے پاس جاتا ہے. وہ کہتا آؤ چلتے ہیں اس طبقے کے سامنے, فیصلہ کرنے دو. ایک آپ کا موقف ہے, ایک ہمارا موقف ہے, تم اپنا موقف پیش کرنا, ہم اپنا موقف پیش کریں گے, عوام جو فیصلہ کرے گی ہم قبول کر لیں گے. کیا جمہوریت اس کو نہیں کہتے؟ کیا جمہوریت کس کو کہتے ہیں؟ ووٹ ہو جائے گا بھائی, ہو جائے گا. وہ بھائی جان کہہ رہے ووٹ کراؤ, جتنے نوٹ لگ گئے تھے ووٹ بھی ہو جائے گا. آپ جناب والا, میں دیکھیں 2-3 چیزیں ہیں. دیکھیں اب دیکھیں, میں اپنے جونیئر پارلیمنٹری بتاتا ہوں. ایک ہوتا ہے ووٹ, کیا ہوتا ہے؟ دوسرا ہوتا ہے نوٹ, کیا ہوتا ہے؟ اور تیسرا ہوتا ہے کھوٹ. فیصلہ آپ کر لیں, فیصلہ کون کر لے گی کیا ہوا. جناب والا, میں آج
पाकिस्तान को बहसियत एक पाकिस्तान के शहरी के, forget that I am speaking for PTI, forget I am speaking as the vice chairman of PTI, I am speaking as a Pakistani now, as a citizen of Pakistan. For God's sake, do not push this country into a constitutional crisis. And the only way to protect Pakistan from a constitutional crisis is to seek a fresh mandate from the people of Pakistan. From the people of Pakistan. अब मुझे बताएं, आप आवाम के सामने जाते हुए शर्मा रहे क्यों हैं? घबरा रहे क्यों हैं? अच्छा भाई, एक चीज, आज इजाजत दे दो, मैं इनको कह दूं, आवाम के साथ चले जाओ, घबराना नहीं है। और जनाब वाला, मैं खराज तहसीन पेश करता हूं पाकिस्तान की आवाम को, उनकी सियासी बसीरत को। और मैंने अपनी आंखों से देखा 27 मार्च परेड ग्राउंड में जो लाखों का मजमा जो जम्मे गफीर आया, वो इमरान खान को अवामी मैंडेट दे गया। अब वो कहते हैं नहीं, क्या कहते हैं, वोट इलेक्शन में जाएंगे, नहीं अभी नहीं। मैं कहता हूं अभी नहीं तो कभी नहीं। क्या बात कर रहे हो? गद्दारी कौन कर रहा है इस कौम से? अब हम फैसला करेगी गद्दार इधर है या किधर है। और फिर जनाब चेयरमैन, मैं अपनी बात को समेटते हुए अब अपनी कौम से मुखातिब होना चाहता हूं। पाकिस्तान के शहरियों, पाकिस्तान के बसीरत रखने वाले शहरियों, आज आजमाइश है। एक तबका है जो मफादात का सौदा करता है, एक तबका है जो तिजोरियों की हिफाजत कर रहा है, और एक तबका है जो कौम के अक़दार और वकार का तहफ़्फ़ुज़ करना चाह रहा है। तराजू में रख के तोलना तुम है। आज अददी तौर पर देखा जाए तो पाकिस्तान की जितनी सियासी कुव्वतें हैं वो सारे तकड़ी के एक पल्ले में हैं, तराजू के एक तरफ हैं। जितनी सियासी कुव्वतें हैं वो एक तरफ, और तन्हा इमरान खान एक तरफ। तो फिर एक सेकंड, ना, तो फिर पाकिस्तान की आवाम क्या गलत कह रही है? कौन बचाएगा पाकिस्तान? लोग देख रहे हैं, ना इनका निशान एक, ना इनका झंडा एक, ना इनका मंशूर एक, ना इनकी मंजिल एक, सिर्फ बुग़्ज़ का इत्तेहाद है। बुग़्ज़ का कुछ कॉमन नहीं है। ये तो एक दूसरे के पेट चाक करने की बात करते थे। ये तो कौम की लूटी हुई दौलत कौम को वापस लौटाने की बात करते थे। क्या हुआ? वो क्या कहते, पता है, खान कहता था तब्दीली आनी नहीं, तब्दीली आ गई। ये है तब्दीली जो पाकिस्तानी कौम देख रही है। भांत का चू का मुरब्बा है तब्दीली। जनाबे वाला, अब कौम को देखना है कि हमने किस सिमत जाना है।
اور قوم دیکھ رہی ہے اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے اور سوچ سمجھ کر فیصلہ کرنا ہے. اگر آپ نے غفلت کی, کچھ تو غافل ہو گئے نا. کیوں ہو گئے وہ راز ہے, ابھی نہ پوچھنا مجھ سے پلیز, ابھی نہیں, آج نہیں. میں نے کہا سینے میں بہت سے راز ہیں, نہ کھولو اس سینے کو, چاک نہ کرو, نہ کھولو. لیکن جناب چیئرمین, پاکستان کا شہری, پاکستان کا ووٹر ایک ایک کو پہچان رہا ہے, انشاءاللہ میری جماعت اور میرا قائد انشاءاللہ پاکستان کے آئین, پاکستان کے نظریے, پاکستان کے جغرافیہ اور پاکستان کے عوام کے مفادات کا تحفظ کرے گا. نہیں, اقتدار آتا ہے تو آئے, چاہتا ہے تو جائے, پاکستان کے وقار کا سودا نہیں کریں گے. جناب چیئرمین, on this thought-provoking note, I thank you for giving me the floor, and I thank the honorable opposition as well for giving me. Okay. اب میں خبری نہیں, اب میں احسن اقبال کی خواہش پوری کرنا چاہتا ہوں. احسن بھائی فرمائش کرے, موضوع کا انتخاب کریں, فرمائش کریں, کون سا ترنم سننا چاہیں گے؟ بکا راگ سننا چاہیں گے؟ بتائیے. ہائے فیصلہ تبدیل ہو گیا. اب کہہ رہے, پہلے کہتے بولو, اب کہتے بس کرو, اب کہہ رہے بس کرو, کہتے بولو, اور پھر سن لو, اور پھر سن لو یار. میں پھر بھی اپنے بھائی کا احترام کروں گا. میں احترام کروں گا, کیوں؟ اس لیے کروں گا کہ ابھی ہم نے ناروال جانا ہے, یہ نہ ہو وہ کہیں گے یہ تو بولتا ہے. میں بولوں گا تو کہیں گے بولتا ہے. اس لیے میں ان کی فیصلے کی نظر ثانی پر آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. تھینک یو شاہ صاحب. تمام ہاؤس کے لیے ہے کہ جب بھی اس الیکشن کے بعد, الیکشن پروسیس کے بعد کوئی بھی ممبر نیشنل اسمبلی جب آتا ہے اس نیشنل اسمبلی میں, تو وہ آرٹیکل 65 کے نیچے حلف اٹھاتا ہے کہ وہ کہتا ہے کہ میں شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے, اور میں صدقے دل سے حلف اٹھاتا ہوں کہ میں خلوص نیت سے پاکستان کا حامی اور وفادار رہوں گا, کہ بحیثیت رکن قومی اسمبلی میں اپنے فرائض کارہائے منصبی ایمانداری, اپنی انتہائی صلاحیت اور وفاداری کے ساتھ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے دستور, قانون اور اسمبلی کے قواعد کے مطابق اور ہمیشہ پاکستان کی خود مختاری, سالمیت, استحکام, یکجہتی, بہبودی اور خوشحالی کی خاطر انجام دوں گا. یہ کہ میں اسلامی نظریے کو برقرار رکھنے کے لیے کوشاں رہوں گا جو قیام پاکستان کی بنیاد ہے, اور یہ کہ میں اسلامی جمہوریہ پاکستان کے دستور کو برقرار رکھوں گا, اس کا تحفظ اور دفاع کروں گا. اللہ تعالیٰ میری مدد اور رہنمائی